अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लैसल इंसाना इल्ला मा सआ। इंसान के लिए कुछ नहीं है सिवाय उसके जिसके लिए कोशिश करें। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद बखैर। आज हम उर्दू क़वाइद इंशा जमात नहम के बाब खतूत नवेसी के मज़ीद कुछ ज़ीने आगे बढ़ेंगे, कुछ ज़ीने तय करेंगे। क्योंकि ख़त या खतूत नवेसी का असल मुद्दा क्या है। हम परवरिश लौह कलम करते रहेंगे, हम परवरिश लौह कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुज़रती है रकम करते रहेंगे। फैज़ अहमद फैज़ के बकौल। लौह कलम और इंसान का साथ ज़िंदगी भर का है, और जो दिल पे गुज़रती है वो रकम करना चाहता है, वो दूसरों को इससे आगाह करना चाहता है। ख़त लिखने के तरीक़ाकार आप जान चुके हैं, यकीनन आपके सामने हैं। मज़ीद इससे आप रहनुमाई ले सकते हैं। ख़त के अज्ज़ा और इन नंबरों की तकसीम क्या होगी ये भी आपको बताया जा चुका है। मज़ीद इसको आपने अगर दोहराना है तो आपके सामने है, इसको दोहरा सकते हैं। ख़त का फॉर्मेट क्या है, इसी फॉर्मेट को मद्देनज़र रखते हुए आप लिखेंगे। आज तारीख़ है 26 अगस्त सन 2020। आप ये लिखिए, या आपकी जो इम्तिहानी मरकज़ में तारीख़ होगी जब आप ये पर्चा हल कर रहे होंगे वो तारीख़ लिख सकते हैं। अहम तरीन बात तारीख़ लिखने का तरीक़ाकार, और फिर मज़ीद आप जो मुखातिब कर रहे हैं, जिसके नाम लिख रहे हैं, वो तरीक़ाकार। और पहली लाइन आप किस तरह शुरू करेंगे, और पहला पैराग्राफ, फिर दूसरा, फिर तीसरा, और तीसरे यानी कि आपका जो भी आखिरी पैराग्राफ है उसमें दुआया लाइन को मद्देनज़र रखेंगे स्टूडेंट्स। वस्सलाम, जिसके नाम पे ख़त लिखा है आप उसके मुतालिक लिखेंगे, जैसे आपकी सहेली, आपका दोस्त, और अलिफ ख़त्मा बे ख़त्मा जीम। ये आपका फॉर्मेट है, आप इसको बारहा कर चुके हैं, लेकिन इसमें गलती मत आप रहने दें। इससे एहतराज़ लाजिम है। आज है सहेली के नाम ख़त, आप फॉर्मेट के मुताबिक ही लिखेंगे। आगे हम पढ़ते हैं प्यारी सहेली, निदाया की अलामत है ऐमन। प्यारी सहेली ऐमन के बाद निदाया की अलामत है। अगर नाम नहीं लिखते तो सिर्फ प्यारी सहेली के बाद निदाया की अलामत आ जाएगी। अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम मीम के ऊपर पेश होगी, वाव नहीं होगा। आप ये गलती करते हैं, इससे एहतराज़ लाजिम है। फिर ख़त्मा है। कहिए निदाया, आपकी तबीयत तो ठीक है। ख़त्मा, क़ुव्वत हाफ़ज़ा में कमी तो नहीं आ गई। ख़त्मा, मेरे रहमो गुमान में भी न था कि आप मुझे भूल जाएंगी। नई जगह पर नई सहेलियाँ बनाए बगैर चारा नहीं होता। वक्फ़ा, मगर साथ खेली सहेली तो फरामोश नहीं होती। जिस तरह आप मुझे भूली हैं, क्या मैं अभी आपको भूल जाऊं? अपनी अम्मी जान से पूछ कर लिखिए, और ज़रूर लिखिए कि भूलना अच्छा है कि याद रखना, ताकि इसी के मुताबिक मैं भी अपने आप को तैयार कर सकूं। आप इसमें अशार भी ऐड कर सकते हैं। ए रंजे आगही कोई चारा तो होगा ना, ए रंजे आगही कोई चारा तो होगा ना, चल खुश ना रह सकेंगे गुजारा तो होगा ना, चल खुश ना रह सकेंगे गुजारा तो होगा ना। ऐमन, निदाया, मेरी अम्मी और बहन भाई तो आपको याद करते रहते हैं। परसों अब्बाजान भी पूछ रहे थे, क्या अब हमें याद करते आपको बुरा महसूस होता है? कौन कहता है दोस्ती बर्बाद करती है, कौन कहता है दोस्ती बर्बाद करती है, कोई निभाने वाला हो तो दुनिया याद करती है। मैं अप्रैल के तातीलात में अम्मी जान के साथ आ रही हूँ, मिल बैठेंगे तो शिपों के दफ्तर खुलेंगे। अपनी अम्मी और अब्बा जान को मेरा सलाम अर्ज़ कर दें, हिना और खुदा को प्यार। देखिए ये दुआया लाइन है, उसके बाद है वस्सलाम, आपकी सहेली, अलिफ ख़त्मा बे ख़त्मा जीम। स्टूडेंट्स, ये है ख़त नंबर 10, और कुछ में ये ख़त नंबर 8 की तरतीब में है। अब देख लीजिए तरतीब में हम आगे बढ़ रहे हैं। ये ख़त नंबर 11 है, और कुछ में ये ख़त नंबर 9 होगा।
شروع میں از کمرہ امتحان آپ تاریخ لکھیں گے، ٹھیک ہے، 26 اگست سن 2020۔ میرے پیارے دوست انصف ریحان ندائیہ، السلام علیکم۔ یہ جہیز کی لعنت سے متعلقہ ہیں، آپ اس سے متعلقہ بہت سے حوالہ جات تلاش کر سکتے ہیں اور اس میں لکھ سکتے ہیں۔ آپ کا خط ملا، آپ نے لکھا ہے کہ اگلے ماہ آپ کی بڑی ہمشیرہ کی شادی ہو رہی ہے، بارات دھوم دھام سے آگے آئے گی، بینڈ موسیقی کا پروگرام پیش کرے گا، آتش بازی کا مظاہرہ ہوگا، جہیز کی نمائش ہوگی، مہمانوں کو پرتکلف کھانے کھلائے جائیں گی وغیرہ۔ میں یہ خوشخبری سن کر بہت خوش ہوا اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یاد فرمایا ہے، لیکن اس سلسلے میں حق کی بات بتانا بھی میرا فرض بنتا ہے۔ میرے خیال میں یہ سب چیزیں غیر ضروری، غیر اسلامی اور اسراف پر مبنی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین اسوہ حسنہ ہے۔ آپ نے اپنی بیٹیوں کی شادیاں کس طرح کی، باراتیں کیسے آئیں، مہمانوں کو کیسے کھانا کھلایا اور جہیز کیا دیا۔ حقیقت روایات میں کھو گئی، حقیقت روایات میں کھو گئی، یہ امت خرافات میں کھو گئی۔ اسلام ہمیں سادگی کی تعلیم دیتا ہے اور ہر کام میں کفایت شعاری کی ترغیب دلاتا ہے، آپ کے والدین کو آپ کی دوسری بہنوں اور بھائیوں کی شادیاں بھی کرنی ہے، مجھے آپ کے کنبے کی آمدنی کا بھی علم ہے۔ قرض لے کر برادری میں ناک کٹ جانے کے خوف سے فضول رسموں پر بے دریغ خرچ کرنا کہاں کی عقل مندی ہے۔ غریب کی بیٹی کا سر برف ہو گیا انور، غریب کی بیٹی کا سر برف ہو گیا انور، جہیز کیسے بنے، کون اس کو گہنے دے۔ ہماری حکومت نے آتش بازی اور جہیز کی نمائش پر پابندی عائد کی ہوئی ہے، مہمانوں کی تعداد بھی مقرر کر رکھی ہے، لیکن ہم لوگ قانون کا احترام نہیں کرتے۔ بتا فی زمانہ ہے لعنت جہیز، غریبوں کو ہے وجہ زحمت جہیز۔ تعلیم کا مقصد اچھے برے کی پہچان ہے، ہمیں تمام غیر اسلامی رسومات کو ترک کر دینا چاہیے اور ان رسموں پر خرچ ہونے والی رقوم فلاحی اداروں کو عطیہ دینی چاہیے۔ سماجی برائیاں دور کرنا ہم سب کا فرض ہے۔ بوڑھی ہوئی غریب کی بیٹی شباب میں، بوڑھی ہوئی غریب کی بیٹی شباب میں، غربت نے رنگ روپ نکھرنے نہیں دیا۔ بے اعتدالیوں سے سبک سب میں ہم ہوئے، بے اعتدالیوں سے سبک سب میں ہم ہوئے، جتنے زیادہ ہو گئے اتنے ہی کم ہوئے۔ میں نے یہ اصول بنا رکھا ہے کہ میں کسی ایسی تقریب میں شرکت نہ کروں جہاں فضول خرچی اور خلاف اسلام رسومات کا مظاہرہ ہو۔ بڑھو آگے، بڑھو آگے برائی کے مٹانے کو، بڑھو آگے، بڑھو آگے برائی کے مٹانے کو، صدائے آمدو اس کام کی سارے زمانے کو، صدائے آمدو اس کام کی سارے زمانے کو۔ اگر آپ اپنے والدین کو سمجھائیں کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی سادگی سے کر لیں تو میں ضرور حاضر ہو جاؤں گا۔ اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے، اپنی دنیا آپ پیدا کر اگر زندوں میں ہے، سر آدم ہے ضمیر کن فکاں ہے زندگی۔ اگر ایسا نہ ہو سکا تو میں پھر میں حاضر ہونے سے قاصر ہوں۔ امید ہے آپ میری اس صاف گوئی کو معاف کر دیں گے۔ محترم خالو جان اور محترمہ خالہ جان کو سلام عرض کر دیں، ننھی کلثوم اور اسلم کو دعائیں۔ اس عزم سے تاروں کے کنارے بھی ہاتھ آئیں، اس عزم سے تاروں کے کنارے بھی ہاتھ آئیں، ہو عزم مصمم تو طوفان بھی ٹل جائیں۔ والسلام، آپ کا دوست الف ختمہ بے ختمہ جیم۔
اسٹوڈنٹس، آپ کا تفویضی کام یہ ہوگا کہ آپ ان خطوط کو، خطوط نمبر 10 اور 11 یعنی کہ آپ کی گرامر سے متعلقہ یہ 8 اور 9 بھی ہو سکتے ہیں، ان کو آپ خوش خطی سے اپنی کاپی پر تحریر کریں گے۔ والسلام، مس سدرا ثنا۔